नॉलेज एंड फैक्ट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अवैस और आप तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम जालिम माशरे के पिसे हुए उस मजलूम तबके का जिक्र करेंगे जिन्हें हम सड़कों पर, बाजारों में, घरों में और मीज़ारों पर भीख मांगते हुए देखते हैं, मगर खौफ, बद्दुआ और हक़ारत की वजह से नज़रअंदाज कर देते हैं। ये है इस माशरे के अंदर शाहदौला शाह के चूहों के नाम से मशहूर एक ऐसा तबका जिसके बारे में तरह तरह की रवायात और कहानियां मशहूर हैं। ये कौन हैं, कहां से आते हैं और इनका नाम कैसे मंसूब हुआ? आज की वीडियो में हम शाहदौला शाह के चूहों के नाम से मंसूब इस मजलूम तबके पर बात करेंगे और हकायक से पर्दा उठाएंगे। इससे कबल आपसे गुजारिश है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। बरसगीर पाको हिंद के अंदर जब जात पात का निज़ाम अरूज पर था और ऊंची जात का हिंदू ब्राह्मण किसी निचली जात के शूदर के साथ बैठकर खाना खाना भी पसंद नहीं करता था, तो इस वक्त के अंदर कई औलिया अल्लाह ने इस निज़ाम को खत्म करने के लिए अपनी खानगाहों की तामीर की, जहाँ इनके साथ बैठकर वो खाना खिलाया करते और खाना इनमें तकसीम किया करते थे। हिंदू इस बात से कि कोई ब्राह्मण लगने वाला खूबसूरत बुजुर्ग उसे इतनी इज्जत दे रहा है, इसके दीन के अंदर जात पात की कोई हैसियत नहीं, इससे बहुत मुतासर हुए और इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया। इनकी वफात के कई सदियों तक इनकी खानगाहों के अंदर यूं ही लंगर चलता रहा और कब्रें भी इसी जगह पर मौजूद रहीं। लेकिन एक वक्त आया कि यही मुसलमान जो हिंदुओं की तोहम परस्ती के अंदर पले बड़े थे, नस्ल दर नस्ल इसी तोहम परस्ती को आगे लेकर चल रहे थे और वापस इसी तरफ लौट गए। मिज़ारों पर चादरें चढ़ाना, मनते मांगना और धमालें डालना, इन चीजों की मज़ारों पर शुरुआत हो गई, क्योंकि ये तसव्वुर हिंदुओं के अंदर मौजूद था, न कि मुसलमानों के दीन में। और इस तरह होते होते आज हम देखते हैं कि मज़ारों को शिर्क के अड्डों के अंदर और एक प्रॉफिटेबल कारोबार के अंदर बदल दिया गया है। इसलिए क़यामत के अंदर ये बुजुर्ग लोग भी मुशरिकों से इलाने ला तरक्की करते हुए अल्लाह से कहेंगे कि ऐ अल्लाह, मेरा इन लोगों से कोई वास्ता नहीं। इनसे पूछे, हमने इन्हें कब कहा था कि हमारी कब्रों को सजदागाह बनाएं या शिर्क करें? पाकिस्तान के शहर गुजरात के अंदर एक बुजुर्ग का मिजार है जिनसे तरह तरह की तोहम परस्ती और रवायात मशहूर हैं। कहा जाता है कि जो भी यहाँ बे औलाद शख्स आकर दुआ मांगे, औलाद के लिए इसकी दुआ फौरी कबूल होती है। और इन बुजुर्ग का नाम सैयद कबीरुद्दीन शाहदौला दरियाई गंज बख्श है। और जाहिर है ये शिर्क इनसे मंसूब किया गया है, क्योंकि दुआ एक इबादत है और इबादत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की जायज है। औलाद जैसी नेमत अता करना सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के बस के अंदर है, वो जिसको चाहे अता करे, जिसे चाहे महरूम कर दे। जबकि गैरुल्लाह से किसी किस्म की भी दुआ मांगना या इबादत करना सीधा सीधा शिर्क है। मशहूर है कि यहाँ जो दुआ मांगने आता है उसे नेमत तो मिल जाती है, लेकिन उसे पहली औलाद इस खानगाह के हवाले करनी पड़ती है, जिसके बाद इस मेजार के करते धरते इस बच्चे से जो जुल्म करते हैं, सदियों में इसकी मिसाल नहीं मिलती। और ये जुल्म सदियों से पर्दों के पीछे छुपा हुआ था। मीडिया की तरक्की के बाद ये कट्टा चट्टा उस वक्त खुला जब बरतानिया की एक न्यूज रिपोर्टिंग टीम ने इस पर रिसर्च की, तो पता चला कि ये जालिम लोग इन बच्चों के सर पर एक लोहे या स्टील का बना हुआ कड़ा पहना देते हैं, जिससे इनके दिमाग की नशोनुमा रुक जाती है, क्योंकि बच्चे के दिमाग और इसकी जिस्म की ग्रोथ वक्त के साथ साथ जवान होने तक होती रहती है। मगर ये लोग जब इसे रोकने की कोशिश करते हैं तो दिमाग मजीद ग्रोथ करना बंद कर देता है और बच्चा अपने होशो हवास और सोचने समझने की सलाहियत को खो देता है और वो एक जिंदा लाश बनकर रह जाता है, जिसे अपने आस पास की कोई खबर नहीं होती। ना वो बोल सकता है, ना सुन सकता है और ना ही समझ सकता है, और ना ही वो बच्चा इन जालिमों के अजाइम से वाकिफ होता है। और ये लोग सिर्फ इसलिए करते हैं ताकि इनसे भीख मंगवा सकें, लोगों की तोहम परस्ती का फायदा उठाकर, क्योंकि इनसे मंसूब है कि ये लोग अगर दुआ कर दे तो उनकी दुआ फौरी कबूल हो जाती है, और अगर ये गुस्से में आके बदुआ कर दे तो उससे इंसान तबाह बर्बाद हो जाता है। हालांकि सच तो ये है कि इन्हें तो अपना होश नहीं, और एक मदहोश शख्स या पागल शख्स किसी के लिए क्या दुआ या बद्दुआ कर सकता है। और इन्हीं से मंसूब है कि इनके सर पे एक पंजे का निशान होता है जो बाबा जी का आशीर्वाद होता है, जबकि हकीकत ये है कि ये भी इस कड़े की वजह से ही होता है जो इनके सर पर पहना दिया जाता है, जिससे सर की खाल एक जगह इकट्ठी हो जाती है और ये इस तरह का निशान बन जाता है। औलाद देना या महरूम रखना सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की कुदरत से है। और ये बात सच है कि अल्लाह के वली या नेक बंदे से कहा जाए कि वो आपके हक में अल्लाह से दुआ करे, क्योंकि वो अल्लाह के करीब हैं, तो उसमें उस वक़्त तक कोई हर्ज नहीं जब तक वो बुजुर्ग जिंदा हो। दूसरा, उनके लिबास से, जिस्म से,
ان کے اعمال سے عادات سے یہ کنفرم ہو جائے کہ وہ اللہ کے ولی ہیں، لینے والے نہیں بلکہ لوگوں کو دینے والے ہیں، اور انہیں دیکھ کر اللہ کی یاد آتی ہے۔ ایسا نہیں کہ ان بچوں کا دماغ قدرتی طور پر چھوٹا نہیں ہو سکتا، کیونکہ میڈیکل فیلڈ کے اندر یہ بیماری مائکروسیفلی کے نام سے جانی جاتی ہے، جس سے بچے کا دماغ عام رفتار کے مقابلے کم بڑھتا ہے اور عام بچوں سے اس کا دماغ چھوٹا رہ جاتا ہے۔ اس طرح کے بچے آپ نے اپنے آس پاس محلے میں یا شہر میں ضرور دیکھے ہوں گے، کیونکہ اس طرح کے بچے پوری دنیا میں پیدا ہوتے ہیں اور دماغ کی گروتھ نہ ہونے کی وجہ سے انہیں سنبھالنا انتہائی مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے پاکستان اور بھارت میں ان کے والدین ان بچوں کو درباروں اور بندروں میں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں تاکہ ان کو کوئی بھیک میں کھانا اور رہائش دے دے۔ یوں اس دربار سے منسوب کر کے یہ بیمار بچے پورے پاکستان کے مزاروں پر آج بھی بھیک اور کھانا مانگتے ہوئے بے بسی کی تصویر بنے ہوئے نظر آتے ہیں، اور رہی صحیح کسر یہ دربار مافیا انہیں خود سے ایسا بنا کر دیتے ہیں، اور توہم پرست اور بے عقیدہ لوگ ان سے دعائیں کرواتے ہیں، حالانکہ یہ بیچارے تو خود مدہوش ہیں، اور ایک مدہوش شخص کسی کے لیے کیا دعا کر سکتا ہے۔ ان جیسے ہزاروں بچے آپ کو پورے پاکستان میں بھیک مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور لوگ ان سے دعائیں کرواتے بھی نظر آتے ہیں۔ ایک باشعور انسان ان کے دکھ کو تو سمجھ سکتا ہے، لیکن ان سے منسوب توہم پرستی سے ضرور واقف ہوگا۔ ان لوگوں کا نہ ہی تو کوئی ریکارڈ حکومت وقت کے پاس ہے، نہ ہی حکومت آج تک انہیں کوئی سٹیٹس دے سکی ہے، اور نہ ہی انہیں معذور شہری کے طور پر شناخت کر کے ان کا کوئی ٹھکانہ بنا سکی ہے، اور یوں یہ لوگ در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں۔ شاہدولہ کے مزار سے صرف یہی باتیں منسوب نہیں ہیں کہ وہ اولاد دیتے ہیں، بلکہ لوگوں کے درمیان یہ بھی مشہور ہے کہ اگر کوئی معذور بچہ ان کے دربار پر چلا جائے اور اس کے جسم پر تیل مل دیا جائے تو یہ ٹھیک ہو جاتا ہے، اور یہاں لوگ چاندی کے پتلے بنا کر اس دربار پر چڑھاوا چڑھاتے ہیں، جس کی کمائی سے اس خانقاہ کے وارثوں کا کاروبار چلتا ہے۔ چاندی کے ان بتوں کو یہاں لگا دیا جاتا ہے، اور آپ کو یہ بت کثیر تعداد میں نظر آئیں گے، اور کچھ عرصے تک یہ جاہل لوگ ان کی بھی عبادت شروع کر دیں گے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ یہاں پر تالا بھی لگاتے ہیں، اور جب ان کی منت پوری ہو جاتی ہے تو وہ اس تالے کو چابی سے کھول کر واپس لے جاتے ہیں۔ یہاں ڈھول کی تھاپ پر رقص کرتے ہوئے ملنگ بھی آپ کو نظر آتے ہیں، جس کا اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں۔ شاہدولہ شاہ کے ان فقیروں کے بارے میں ایک اور عقیدہ یہ بھی مشہور ہے کہ ان کو موت واقع نہیں ہوتی، اور نہ ہی ان کی نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے، بلکہ جب ان کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو یہ دربار کے کمرے میں جا کر بند ہو جاتے ہیں، اور کچھ دنوں بعد وہاں سے پراسرار طور پر خود ہی غائب ہو جاتے ہیں، جو کہ سراسر جھوٹ ہے، اور لوگ توہم پرستی اور جہالت کی وجہ سے ان باتوں پر یقین رکھتے تھے، لیکن آج نہیں، کیونکہ آج میڈیا کا دور ہے اور اس کی نظر سے کچھ بھی چھپا نہیں سکتے۔ اگر یہ لوگ واقعی ہی سچے ہیں تو اس مناظر کو لائیو کیمرے پر چلائیں، لیکن آپ بھی جانتے ہیں کہ ایسا ممکن نہیں۔ شاہدولہ شاہ کے چوہوں کے نام سے منسوب یہ کاروبار چائلڈ ابیوز اور انسانیت کی توہین ہے۔ ہمارے ملک میں معصوم بچوں کو جان بوجھ کر اپاہج بنا کر بھیک منگوانے کے کاروبار سے آج کون واقف نہیں۔ ایسے میں شاہدولہ شاہ کے چوہوں کے نام سے منسوب بھیک مانگنے کا یہ کاروبار برسوں سے چلایا جا رہا ہے۔ اس کو روکنا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے، مگر افسوس وہ اس میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ آپ یوں کہہ لیں کہ یہ مافیا بھی ہر حکومت کی کابینہ کا حصہ ہوتی ہے۔ اگر کسی شخص کے ہاں ایسی اولاد پیدا ہو جائے تو اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، اور اللہ تعالیٰ اس آزمائش کے بدلے روز محشر اس کی بخشش فرمائے گا اگر اس نے کوئی گناہ کبیرہ نہ کیا ہوا ہو تو ناظرین، آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی؟ برائے مہربانی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔